बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात, वाक़यात और सियासी सूरत हाल का लेते हैं जायज़ा। आज है 7 जुलाई और दिन है आज मंगल का जी। और आज 2-3 इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं और अहम खबरें हैं। नंबर 1 ये कि आज इमरान खान साहब से मुलाकातों का दिन है। मुलाकातियों की फहरिस्त हस्बे मामूल अडयाला जेल के हुकाम तक पहुंचा दी गई है, उसके बारे में भी आपको अपडेट करेंगे। लेकिन जो स्टार्ट हम लेंगे वो ये है कि मामला ख़राब है, हालात, सिचुएशन अच्छी नहीं है और सूरत हाल बिगड़ती जा रही है। और कोर कमांडर्स का, जर्नलों का एक भारी भरकम इजलास हुआ है और बहुत ही धुआंधार इजलास है। और उसमें ख़ास तौर पे पाकिस्तान की जो दाखिली सियासी सूरत हाल है और जो बहरान है पाकिस्तान में बढ़ते हुए, बेचैनी, बदअमनी, उस सारी सूरत हाल का लिया गया है जायज़ा और उसकी तफसीलात से करेंगे आपको आगाह कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में क्या हुआ, क्या क्या सवालात हुए और फोकस, क्योंकि बताया कुछ जाता है, किस चीज़ पे फोकस था, उसके बारे में आगाह करेंगे। लेकिन स्टार्ट हम लेंगे ख़ास तौर पे कश्मीर की सूरत हाल से। कश्मीर के मामलात बिगड़ते जा रहे हैं और बहुत ज़्यादा बिगड़ रहे हैं। हम परसों लंदन में थे और हमने खुद अपनी आंखों से लंदन में ओवरसीज जो कश्मीरी थे उनको देखा। उनमें खवातीन, बच्चे, बूढ़े सब थे और बच्चियां मौजूद थीं। और ख़ास तौर पे वो तमाम स्टूडेंट्स पढ़े लिखे जो कि आला तालीम के लिए बरतानिया आए हुए हैं, कश्मीरी जो हैं वो भी, और जो यहाँ पे मौजूद हैं वो भी, वो सब के सब जो है वो उसमें बहुत बड़ी तादाद मौजूद थी। और तारीखी ये मुजाहरा था, तारीखी एहतजाज था लंदन की तारीख में, क्योंकि जो इससे पहले एक हुआ था 5 अगस्त 2019 को, जब इंडिया ने कश्मीर का स्टेटस बदला था, तो उस वक्त ये एहतजाज इधर किया गया था और ओवरसीज कश्मीरी निकले थे। और उस वक्त जो तादाद थी वो तकरीबन 25 से 30 हज़ार कश्मीरी जो है वो निकले थे। लेकिन जो इतवार को यहाँ पे निकले, एक मेन कॉल दी गई थी 5 जुलाई की, तो 5 जुलाई को यहाँ पर कम से कम भी वो कहते हैं जी 100 के, यानी 100 के निकले, यानी कि 100,000 लाख लोगों के करीब करीब यहाँ पे था। और सबसे पहले वो 10 डाउनिंग स्ट्रीट गए, बरतानवी वज़ीर आज़म की रिहाइश का पर, और वहाँ पे याददाश्त पेश की, अपने मुतालिबात पेश किए, अपनी सूरत हाल से आगाह किया और हुकूमत पाकिस्तान और फिस्ताई हुक्मरानों के बारे में बताया। उसके बाद लंदन हाई कमीशन, पाकिस्तानी जो लंदन हाई कमीशन है उसके सामने आए। तो ये सारे मनाजर हमने खुद अपनी आंखों से देखे। और वहाँ पे ये जो प्रोपेगेंडा किया जाता है कि जनाब वहाँ पे ये पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए जाते हैं और ये पाकिस्तान के खिलाफ हैं, ये पाकिस्तान से ये लोग, तो ये बिल्कुल 100% झूठ है। वहाँ पे पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे थे, नंबर 1। नंबर 2, ये बुनियादी बात जो है असल, जिस पे हमारे जो हैं पे रोल पे जो है पेड लोग जो हैं वो प्रोपेगेंडा करते हैं, ख़ास तौर पे वो ये कह रहे थे कि ये जो हम जो फिस्तायत है और ख़ास तौर पे जो फौज, जो फोर्सेस और फौज ने वहाँ पे जो की है, ऑपरेशन करवाया गया है और जो गोली चलाई गई है रेंजर्स की तरफ से, फोर्सेस की तरफ से, उन्होंने कहा कि ये हमने आज तक नहीं देखा और हम फ्रंट लाइन हैं। उन्होंने कहा कि हमारे जो कश्मीरी अवाम है, कश्मीरी खवातीन हैं, बच्चे बूढ़े हैं, वो कुर्बानियां दे रहे हैं। और जो भारत जब हमला करता है, गोला बारूद फेंकता है, तो सबसे ज़्यादा पहला नुकसान सिविलियन का, हमारी आबादी का होता है। और अगर वहाँ पे फौजी चौकियों पे हमला हो तो वो हम जाते हैं सबसे पहले उनकी मरहम पट्टी के लिए। ये फौज और कश्मीरी अवाम का रिश्ता था। मैं अगर आपको सुनाऊंगा, क्योंकि ये सारी सूरत हाल मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जो आज कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस जो कल हुई है, उसका जो मेन फोकस वो कश्मीर पॉलिसी थी। और उसमें हमारे बादशाह सलामत से बहुत सख्त सवालात किए गए, पूछा गया कि ये हो क्या रहा है, उसके बारे में मैंने आपको बताना है। तो ज़रा पहले बच्चियां हैं 2, उनकी ज़रा गुफ्तगू सुन लें। पहले बच्ची का सुनाई दी, गुफ्तगू सुनवाएं।
نہیں کٹتی تو پاؤں کاٹ لو، زنجیر اگر نہیں کٹتی تو پاؤں کاٹ لو، لنگڑا کے چلو مگر آزادی سے چلو۔ میرے دیش کے غیور لوگوں، آج ہم جس مقصد کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، میرے اور آپ کے کشمیر میں ظلم اور ستم ہو رہا ہے، جس کو اجاگر کرنا ہے۔ میں آپ کو بتاتی چلوں، جب میں چھوٹی ہوتی تھی میرے پیرنٹس مجھے اٹھاتے تھے، اور جب بھی کوئی آرمی کی گاڑی گزرتی تھی ہم سلوٹ کرتے تھے، بائے بائے کرتے تھے جب تک گاڑی نظر آتی تھی۔ اور اب میں دیکھتی ہوں اور اب میں سنتی ہوں گولیوں کی آوازیں، کشمیریوں کا خون اور لاشوں کا منظر، اور میں سوچتی ہوں کیا یہ وہی کشمیر ہے؟ کیا یہ وہی کشمیر ہے؟ میں پرائم منسٹر آف پاکستان اور فیلڈ مارشل سے کہنا چاہوں گی، باہر جا کے امن کے معاہدے کرتے ہو اور گھر کی کوئی خبر ہی نہیں۔ Stop the oppression in Kashmir, stop the violence. We have only asked for fundamental rights, yet the response has been bloodshed, suffering and the loss of countless lives. اور اب میں بات کرنا چاہوں گی شوکت میر کی۔ اگر مقبول بٹ کے بعد کوئی ہیرو ہے وہ شوکت میر ہے، اس کو فوری ریلیز کیا جائے، ورنہ نہ یہ صورتکار بچیں گی نہ یہ 53 ڈنگر۔ جو سب سے امپورٹنٹ اس بچی نے بات کی ہے وہ میں خاص طور پہ فیلڈ مارشل کو اور کور کمانڈرز کو اور ہمارے افواج پاکستان کو، ان کو میں ضرور بتانا چاہوں گا کہ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ میں جب چھوٹی تھی تو میرے پیرنٹس مجھے گود میں اٹھاتے تھے، اور جب بھی کوئی فوجی گاڑی گزرتی تھی یا فوجی گزرتا تھا تو میں ان کو سیلوٹ کرتی تھی، اور جب تک وہ چلا نہیں جاتا تھا پھر ہم بائے بائے کرتے تھے۔ اور اب وہ کہتے ہیں میرا سوال ہے فیلڈ مارشل سے اور شہباز شریف صاحب سے کہ جناب یہ ہمارے ساتھ آپ نے کیا کیا؟ ہم تو آپ سے اتنا پیار کرتے تھے اور آپ نے گولیاں چلانا شروع کر دی ہیں وہاں پہ۔ اب یہ بچی جو ہے، اس بچی نے بڑا ہونا ہے، اور یہ ایک بچی کی سوچ نہیں ہے بلکہ وہاں پہ ہر بچے کی یہی سوچ ہے، اور یہ اگلے 50-60 سال کی آپ نے یہ فصل تیار کر دی ہے، اور جو اب یہ بچیاں دیکھیں گی، بچے دیکھیں گے، یہ اگلے 60 سال تک ان کے ذہنوں میں نقش رہے گا، اور انہوں نے ہی آگے جا کے فیصلہ کرنا ہے کہ یہ کشمیر کیا بنے گا، خود مختار بنے گا، انہوں نے پاکستان کے ساتھ رہنا ہے، انڈیا کے ساتھ رہنا ہے، پلیبیسائٹ ہونا ہے۔ تو ان کو آپ ان ووٹرز کو، سپورٹرز کو جنہوں نے حق رائے دہی میں حصہ لینا ہے، ان کو، ان کے والدین کو آپ کر کیا رہے ہیں؟ کیونکہ فارم 47 نہیں چلنا کشمیر میں۔ کشمیر کا جو پلیبیسائٹ ہے وہ کروانی ہے اقوام متحدہ نے، انٹرنیشنل آبزرورز نے، جب بھی ہوا پلیبیسائٹ استصواب رائے یعنی کہ رائے شماری کو ووٹ ڈلیں گے آزاد کشمیر میں بھی اور مقبوضہ کشمیر میں بھی، دونوں طرف کے کشمیری ووٹ ڈالیں گے اور وہ بتائیں گے، فیصلہ کریں گے کہ ہم نے کہاں جانا ہے، کس طرف جانا ہے، ہم نے انڈیا کے ساتھ رہنا ہے، پاکستان کے ساتھ ہلاک کرنا ہے یا انڈیپینڈنٹ۔ تو یہ جو بچے بچیاں ہیں ان کو آپ کیا درس دے رہے ہیں اور کیا ٹریننگ دے رہے ہیں؟ نیکسٹ اگلی بچی کی سنوائیں گی۔ اٹھو لوگو بغاوت سے قیامت کا سما کر دو، اٹھو لوگو بغاوت سے قیامت کا سما کر دو، کہ یہ خاموش رہنے کی عادت تمہیں مار ڈالے۔ ریاست کر بچانی ہے سیاست چھین لو ان سے، ریاست کر بچانی ہے سیاست چھین لو ان سے، ورنہ اس ریاست کو یہ سیاست مار ڈالے۔ آج میں آپ سب کو بے خوف ہو کر دیکھتی ہوں، مجھے آج اس جلسے سے انقلاب کی بو آتی ہے، وہ انقلاب جس کا خواب ہمارے شہیدوں نے دیکھا تھا، وہ انقلاب جس کے لیے ہماری مائیں مدت سے تڑپ رہی ہیں، وہ انقلاب آج مجھے اس جلسے میں نظر آ رہا ہے۔ یہ پاکستان کی حکومت فورسز، انہوں نے ہمارے لوگوں میں صرف خون ماری کی اور ان میں صرف خوف پھیلانے کی کوشش کی، لیکن یاد ہے جب کشمیریوں کی تاریخ لکھی جائے گی تب تاریخ کے صفحوں میں یہ بھی لکھا جائے گا کہ کشمیریوں کی اتنی بہادر نوجوان نسل تھی جس نے خوف اور موت کو پیچھے چھوڑ دیا اور اپنی ریاست کے سامنے نہتے کھڑے ہو گئے۔ ارادے جن کے پختہ ہو، نظر جن کی خدا پہ ہو، ارادے جن کے پختہ ہو، نظر جن کی خدا پہ ہو، تلا تمہیں موجود سے گھبرایا نہیں کرتے۔ تو یہ ہے صورتحال جناب، یہ ہے سچویشن، یہ ہے آزاد کشمیر میں جہاں احتجاج ہو رہا ہے، اور 1 مہینہ 2 دن ہو گئے ہیں، آج 1 مہینہ 2 دن سے مکمل طور پر شٹر ڈاؤن ہے، ہڑتال ہے، گلی گلی، بازار بازار، شہر شہر، گاؤں گاؤں وہاں پہ مظاہرے ہو رہے ہیں، اور یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں، یہ کشمیر کے مناظر ہیں،
اور دونوں طرف سڑکوں کے جہاں جہاں سے وہ گزرتے ہیں لوگ ان کا استقبال کرتے ہیں. یہ پوری وادی کشمیر کی یہ سچویشن ہے جو کہ آپ نے بگاڑ کر یہاں تک پہنچا دی. اب میں ذرا آپ کو لندن لے کے آتا ہوں. لندن میں خواتین کی کتنی بڑی تعداد تھی. ایک طرف مردوں کی بہت زیادہ تعداد تھی اور اتنی ہی تعداد, سینکڑوں نہیں ہزاروں کی تعداد میں خواتین بھی موجود تھیں. خواتین کیا گفتگو کر رہی تھیں, کیا نعرے لگا رہی تھیں, ذرا سنائیے گا جی. Stop killing, and then you say in Kashmir. Stop killing! In Kashmir! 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 Stop killing! یہ خواتین کی آواز ہے, یہ خواتین موجود ہیں اور کشمیر کے بارے میں اپنا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ, اور میں نے وہاں پہ ہم نے ملاقات بھی ہوئی ہماری شوکت نواز میر صاحب کے بھائی سے, ان کی فیملی بھی آئی ہوئی تھی اور ان سے بھی ہماری ملاقات ہوئی, اور وہ سب کے سب یہی کہہ رہے تھے کہ کل تک شوکت نواز میر بہت اچھا تھا, اور جب اس نے اپنے مطالبات پیش کیے اور جب اس نے اپنے مطالبات اور واپس لینے سے انکار کر دیا اور انہوں نے جھکنے سے انکار کر دیا, کشمیری عوام سے دغا دینے سے انکار کر دیا, تو ان کو اٹھا لیا گیا. اور ابھی تک شوکت نواز میر کو ابھی تک کسی عدالت میں پیش نہیں کیا گیا اور فورسز کے قبضے میں ہیں, وہ فورسز کے قید میں ہیں وہ. یہ ہے صورتحال کشمیر کی. اب چونکہ میں نے یہ سارے کا سارا صورتحال آپ کو اس لیے آگاہ کیا کہ معاملات خراب ہیں. جاوید ہاشمی صاحب کیا کہتے ہیں ان کو بھی ذرا دیکھ لیتے ہیں, ذرا دکھائیے گا جی. جاوید ہاشمی صاحب کا جو انہوں نے بھی خاص طور پہ فیلڈ مارشل کو ایک پیغام دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم پاکستانی جس خطے کو 1947 سے آزاد کشمیر کہتے آ رہے ہیں وہ اب آزاد نہیں رہا. پاکستان کے ڈی فیکٹو سپریم لیڈر عاصم منیر اسے آزاد رہنے بھی نہیں دینا چاہتے. آزاد کشمیر کے فیصلے آزاد کشمیر کے لوگ کریں, یہ ان کا حق ہے, نہ کہ ملتان, پنڈی یا لاہور کے لوگ. افسوس جرنیلوں نے ملک توڑنے کی اپنی روایت برقرار رکھی, کیونکہ کشمیر پاکستان کی شہ رگ ہے اور جو کشمیریوں کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے یہ یقین جانیں کہ یہ مشرقی پاکستان سے بھی زیادہ خطرناک اور حساس معاملہ ہے. اور یہ اقوام متحدہ کو, عالمی فورسز کو یہ انٹروین کرنے کی خود دعوت دے رہے ہیں. اور اس لیے میں آپ کو تازہ تین جو لیٹسٹ ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں کہ ہمارے میڈیا کو جو کہا گیا ہے وہاں پہ ایڈوائس جاری کی گئی کہ آپ نے کشمیر کی صورتحال کو بالکل ڈسکس نہیں کرنا, کشمیر پر بات نہیں کرنی, آپ نے کشمیر کے جلسے جلوس نہیں دکھانے, اور وہاں پہ کوئی ادھر جانا ہی نہیں ہے, وہ شجر ممنوع ہے. اور ایک میں سن رہا تھا ساٹ بھی وہاں پہ باقاعدہ طور پہ پاکستانی میڈیا کے ساتھ جو لان تان کی جا رہی ہے, اور اس سے کیا یہ تحریک دب جائے گی, کیا کشمیر کے حالات بہتر ہو جائیں گے, کیا بلوچستان کے حالات بہتر ہو گئے ہیں میڈیا سے بلیک آؤٹ کر کے, کیا ہو گئے ہیں بہتر. اس وقت عالمی ذرائع ابلاغ اس کو رپورٹ کر رہے ہیں. بی بی سی کی سٹوری ہے یہ جو ابھی 5 جولائی کو احتجاج چلائی گئی, اور ایک کشمیری نوجوان, ایک کشمیری شہری جو ہے وہ جاں بحق ہوئے, شہید ہوئے, اور ایک انٹیلیجنس بیورو کے جو افسر ہیں, انسپیکٹر ہیں, وہ زخمی ہوئے ہیں. اور اس طریقے سے یہ معاملہ خراب سے خراب تر ہوتے جا رہے ہیں. اور پھر یہ ہے کہ وہاں پہ جو بھی نکلتا ہے, اور ایک مظفر آباد میں ہم نے دیکھا کہ گاڑی جو ہے, یہ دیکھ رہے ہیں یہ صورتحال ہے, فورسز آمنے سامنے ہوتے ہیں. یہ ہم مقبوضہ کشمیر میں تو دیکھتے تھے, یہ مناظر آزاد کشمیر میں کبھی نہیں دیکھے تھے. پھر ایک گاڑی چڑھانے کا واقعہ بھی ہو گیا کہ گاڑی چڑھا دی گئی مظفر آباد میں, وہ اس سے بھی زیادہ. تو یہ دیکھیں, یہ معاملہ ہے, یہ پولیس ہے. تو اس طرح کی حرکتیں بھی ہو رہی ہیں. اور اب آتے ہیں ذرا کور کمانڈرز کانفرنس کی طرف کہ کور کمانڈرز کانفرنس میں آج کیا ہوا, کل کیا ہوا. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آج کور کمانڈرز کانفرنس کے حالات و واقعات آپ سے آگاہ کر دیتے ہیں آپ کو, کیونکہ اس میں 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا جی, اور جو مجھے نظر آیا ہے, کیونکہ باقی باتیں وہ تو ہوتی ہیں. آپ کو میں سرکاری جو پہلے سرکاری سٹیٹمنٹ آپ کو سنا دیتا ہوں.
बता देता हूँ कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर निशान इम्तियाज मिलिट्री हिलाल जुर्रत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के जेर सदारत 276वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। अब आर्मी चीफ भी फील्ड मार्शल भी हैं, आर्मी चीफ भी हैं और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस भी हैं, निशान इम्तियाज मिलिट्री भी हैं, सैयद भी हैं, शाह भी हैं, हाफिज भी हैं, सब कुछ हैं। तो इसके बाद फिर उन्होंने शुहदा की लाजवाल कुर्बानियां हमेशा पाकिस्तान की सलामती, इत्तेहाद और इस्तकामत की बुनियाद रहेंगी। तो जनाब बिल्कुल इसमें तो कोई शक नहीं, लेकिन शुहदा की कुर्बानियों को रोला क्यों जा रहा है? और ये है बुनियादी बात कि सिर्फ नारे लगाने से तो बात नहीं बनेगी, और पाकिस्तान के अवाम के साथ बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, वो कहते हैं कि खैबर से कराची तक और गवादर से गिलगित तक और अब कश्मीर तक जो हालात वाक़यात हम देख रहे हैं उन पर ज़रा गौर करें जी। उसके बाद वो कहते हैं जी कि अगली बात है कि कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस ने अफगान तालिबान रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाकों से पाकिस्तान पर भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द ग्रुपों के हमलों की मनसूबाबंदी और मुसलसल इस्तेमाल पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। अब यहाँ पे कहते हैं अफगान तालिबान रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाके, अब अफगानिस्तान में अफगान तालिबान की हुकूमत है और अफगानिस्तान में उनकी हुकूमत है। चाइना उनको तस्लीम कर चुका है, रशिया उसको तस्लीम करता है, वहाँ पे सिफारत खाने खुले हुए हैं, पाकिस्तान का सिफारत खाना भी मौजूद है। अब ये अफगानिस्तान के बारे में कहा गया कि ये अफगान तालिबान रजीम के ज़ेर तसल्लुत इलाकों से, तो आप अफगानिस्तान का नाम लें, आप इस तरीके से उनको ये पिंच कर रहे हैं। और चाइना इस वक्त वहाँ पे अफगानिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, सरमायाकारी कर रहा है, रूस कर रहा है, अमेरिका मौजूद है वहाँ पे, सारे मुल्क मौजूद हैं, और आप उनकी हुकूमत को नहीं मान रहे। तो भी आप इस्लामाबाद में आप अफगानिस्तान का सफारत खाना बंद कर दें, आप भी अपना सफीर वापस बुला लें, बात ख़त्म हो जाएगी। आप कहेंगे जी हम तो तस्लीम ही नहीं करते। तो उसके बाद उन्होंने कहा जी कि शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का ये हम भी कहते हैं कि पाकिस्तान क्या किसी की भी सरजमीन जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए, ना अफ़गानिस्तान, ना ईरान, ना इंडिया, ना चाइना, किसी की भी नहीं होनी चाहिए। कोई भी मुल्क खा उसकी सरहद मिलती है या नहीं मिलती। और लेकिन अगर आप उनको हुकूमत ही नहीं मानते तो फिर तो आपको सफारत खाने बंद कर देने चाहिए। तो खित्ते में पायदार अमन इस्तेहकाम अफगान तालिबान के ज़ेर तसल्लुत ज़मीन पर भारतीय प्रॉक्सी की रोकथाम से मशरूत है। ये कह दिया जी, ये जिम्मेदारी अफगान तालिबान रजीम की खुद साख्ता लीडरशिप की है कि उनके ज़ेर तसल्लुत ज़मीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना हो। बिल्कुल दुरुस्त है। तो पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ अपनी आवाम के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा का मुकम्मल हक महफूज रखता है। तो ये बात तो दुरुस्त है, लेकिन जो खुद पाकिस्तान के अंदर हम कर रहे हैं, हमारी फोर्सेस कर रही हैं, हमारी हुकूमत कर रही है अपने ही अवाम के खिलाफ, वो कौन ठीक करेगा? और जो अंदर आग लगी हुई है उसको ठीक करने का कौन करेगा? क्योंकि कश्मीर में तो कोई बैरूनी साजिश नहीं है, और आप आ जाएं गिलगित बल्तिस्तान में भी कोई बैरूनी साजिश नहीं है। तो वोट तो आप किसी का तस्लीम नहीं करते, फॉर्म 47 तकसीम करने पर तुले हुए हैं। ये लाजिम है कि दहशतगर्दी से मुतासरा इलाकों में बेहतरीन गवर्नेंस का निज़ाम मुहैया किया जाए। बात मान लीजिए, लेकिन आगे जाके जो है फिर मार्का हक की बात की। मार्का हक में इबरतनाक शिकस्त के बाद दुश्मन चाहता है कि किस तरह हाइब्रिड वारफेयर और झूठे बयानियों की मदद से बदअमनी फैलाई जाए। तो 1 साल हो गया मार्का हक को, हम आगे बढ़ें। मार्का हक के नतीजे में सिंध मुआहिदा आज तक बहाल नहीं हो सका, पानी हमारा आज तक बहाल नहीं हो सका। और उससे आगे की बात करें, फिर उन्होंने कहा जी कि ऐसा, अगली बात जरा गौर से सुनिएगा, कहते हैं ऐसा मजबूत इंतजामी ढांचा जो न सिर्फ अवामी खिदमत और फलाह व बहबूद पर मरकूज हो, बल्कि मजमूम सियासी पुश्त पनाही में पनपने वाले दहशतगर्दी और जराइम के गठजोड़ को तोड़े। तो बिल्कुल आप बिजा फरमा रहे हैं, लेकिन ये हमारे यहाँ जो निज़ाम है ये तो सारे का सारा फेक निज़ाम है। ये तो अफगानिस्तान ने नहीं बनाया, ना इंडिया ने बनाया है, ना ईरान ने बनाया है। ये तो आपने खुद इस निज़ाम को तश्कील दिया है, और आगे जाके जो गुल खिलाए जा रहे हैं गैर मुल्की ख़वातीन के साथ, और वो एक गले का फंदा बना हुआ है। उस पर आते हैं
بیرونی امداد سے انتشار پھیلانے والی پراکسی کوششوں کو بغیر کسی پس و پیش کے سختی سے کچلا جائے گا. تو یہ کہہ دینا محض کافی نہیں ہے، کیونکہ ہم سب کو اس وقت غیر ملکی کہہ دیتے ہیں. غیر ملکی کہہ کے آپ کہہ دیتے ہیں جی پراکسیز ہیں. تو ایکشن کمیٹی کے ساتھ بھی کشمیر میں بھی یہی بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن نہیں بن رہا، اور لاکھوں لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پر ہیں. تو پوری دنیا میں اس وقت ایک تماشا بنا ہوا ہے. آگے ہے جی سندھ طاس معاہدے سے متعلق بھارت کے بیانات کا نوٹس لیتے ہوئے شرکا کانفرنس نے واضح کیا کہ قومی سلامتی کمیٹی کی 24 اپریل 2025 کی ہدایت اس بارے میں مکمل رہنمائی فراہم کرتی